कुरैश का सालार आला अबू सुफियान ने अपने आदमियों को गिरता देखा तो गुस्से से बेकाबू हो गया। जंगी दस्तूर के मुताबिक उसे इंफरादी मुकाबले के लिए नहीं उतरना चाहिए था, क्योंकि वो सालार था। उसके मारे जाने से उसकी फौज में खलबली मच सकती थी, लेकिन वो अपने ऊपर काबू ना रख सका। उसने घोड़े को एड़ लगाई और ललकारता हुआ आगे चला आया। उसकी बीवी हिंदा ने उसे जाते देखा तो अपने ऊंट पर सवार होकर आगे चली गई और बड़ी बुलंद आवाज से वही गीत गाने लगी। अबू सुफियान घोड़े पर सवार था, लेकिन उसके मुकाबले के लिए जो मुसलमान आगे आया वो प्यादा था, यानी पैदल फौजी था। तारीख उसे हंज़ला बिन अबू आमिर के नाम से याद करती है। अबू सुफियान के हाथों में लंबी बर्छी थी। किसी को तवक्को नहीं थी कि तलवार वाला पैदल और बर्छी वाले घुड़सवार से जिंदा बच जाएगा। अबू सुफियान का घोड़ा हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सर पर दौड़ा चला आया। अबू सुफियान ने बर्छी तान कर हजरत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ फेंकी, लेकिन हजरत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फुर्ती से एक तरफ हो गया और इस तरह 3 मरतबा हुआ। तीसरी मरतबा अबू सुफियान का घोड़ा आगे निकल गया तो हजरत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके पीछे दौड़ पड़े। घोड़ा रुककर पीछे को मुड़ा तो हजरत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस तक पहुंच चुके थे। अबू सुफियान उसे देख ना सका था। हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने घोड़े की अगली टांगों पर ऐसा वार किया कि घोड़ा गिर पड़ा। अबू सुफियान दूसरी तरफ गिरा। हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस पर हमला करने को आगे बढ़े। अबू सुफियान गिरे हुए घोड़े के इर्द गिर्द दौड़कर अपनी जान बचाने लगा और इसके साथ ही उसने कुरैश को मदद के लिए पुकारा। कुरैश का एक पैदल फौजी दौड़ा आया। मुसलमान इस गलत फहमी में रहे कि यह आदमी अबू सुफियान को अपने साथ ले जाएगा, लेकिन उसने बेउसूली का मुजाहिरा किया। पीछे से हजरत हंज़ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर वार करके उन्हें शहीद कर दिया। अबू सुफियान अपनी सफों में भाग गया था। आखिरी मुकाबले के लिए कुरैश की तरफ से अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर आया। मुअर्रिख ने यह वाकया इस तरह बयान किया है कि अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर की ललकार पर उसके वालिद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो इस्लाम कबूल कर चुके थे और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, तलवार निकालकर अपने जवान बेटे के मुकाबले के लिए निकल आए। आगे आ मुसलमान बाप के काफिर बेटे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ललकार कर कहा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बाप बेटे के मुकाबले पर उतर आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़कर हजरत अबू बकर सिद्दीक को रोक लिया। तलवार म्यान में डालो अबू बकर, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और अबू बकर सिद्दीक को पीछे ले गए। खालिद को जंग का शोरगुल अब भी सुनाई दे रहा था। वो मंजर इसकी आंखों ने अपनी पलकों में महफूज कर रखा था। इनफरादी मुकाबले खत्म होते ही कुरैश ने मुसलमानों पर हल्ला बोल दिया था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहुद की पहाड़ी को अपने पीछे रखा हुआ था, इसलिए मुजाहिदीन इस्लाम को पीछे से हमले का खतरा नहीं था। आमने सामने की खुरेस जंग थी। मुसलमानों की फौज बहुत थोड़ी थी। इस कमी को इन्होंने जज्बे के कमालात से पूरा कर दिया था। अगर कुरैश की फौज की तादाद मुसलमानों से ज्यादा न होती तो मुसलमानों के आगे नहीं ठहर सकते थे। खालिद की नजर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू पर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पहलू पर थे। ये वही पहलू था जिस पर खालिद को हमला करना था। इस बार उसने अपने सवारों को ये हुक्म दिया कि घुड़सवारों को तेज दौड़ाते हुए तंग रास्ते से आगे निकल जाए और मुसलमानों पर हमला कर दे। मगर अब्दुल्लाह बिन जुबैर के 50 तीरंदाजों ने उसके सवारों को इस तरह पसपा कर दिया कि वो चंद घोड़ों और जख्मों से कराहते हुए घुड़सवारों को पीछे मोड़ते गए। जंग घमसान की हो रही थी। सिर्फ एक आदमी था जो लड़ नहीं रहा था। वो मैदान जंग में बर्छी उठाकर यूं घूम रहा था जैसे किसी को ढूंढ रहा हो। वो वहशी बिन हर्ब था। वो हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ढूंढ रहा था। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कत्ल करने के उसके 2 इनाम थे। एक ये कि उसका आका उसे आजाद कर देगा, दूसरा अबू सुफियान की बीवी हिंदा के वो जेवरात जो उसने पहन रखे थे। इसे हमजा नजर आ गए। वो कुरैश के एक आदमी सबा बिन अब्द यजीद की तरफ बढ़ रहे थे। मुअर्रिख इब्ने हिशाम के मुताबिक इस्लाम से पहले ही अरबों में खतने का रिवाज था। हमजा ने जिस सबा को ललकारा था उसकी माँ खतना किया करती थी। खतना करने वाली के बेटे हमजा ने उसे ललकार कर कहा, इधर आ, मुझे आखिरी बार देख ले। सबा बिन अब्द यजीद हमजा की तरफ बढ़ा। गुस्से से उसका चेहरा लाल हो गया था। वो तलवार और ढाल की लड़ाई का माहिर था। हमजा भी कुछ कम न थे। दोनों एक दूसरे के करीब आए और एक दूसरे पर वार करने लगे। दोनों की ढालें तलवार के वार को रोकती थी और पैतरे बदलकर फिर से वार करते थे, लेकिन ढालें तलवार के रास्ते में आ जाती थी। इस वक्त वहशी बिन हर्ब झुका हुआ आहिस्ता आहिस्ता हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ आगे बढ़ रहा था। वो जमीन और झाड़ियों में छुपते हुए आगे बढ़ा। हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दुश्मन की आंखों में देख रहे थे। सबा के सिवा इन्हें कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। वहशी उनके करीब पहुंच गया था। बर्छी निशाने पर फेंकने का वो माहिर था। वो इतना करीब हो गया था कि जहां से उसकी बर्छी खता नहीं हो सकती थी। वो उठ खड़ा हुआ और बर्छी को हाथ में लेकर उसे फेंकने की पोजीशन में ले आया। हमजा ने सबा पर एक के बाद कई वार किए। आखिरी वार ऐसा पड़ा कि हमजा की तलवार सबा के पेट में उतर गई। हमजा ने तलवार उसकी पेट से इस तरह निकाली कि उसका पेट और ज्यादा फट
پلٹ گیا اور وہ حمزہ کے قدموں پر گر پڑا۔ حمزہ ابھی سنبھلے ہی تھے کہ وحشی نے پوری طاقت سے ان پر برچھی پھینکی۔ فاصلہ بہت کم تھا، برچھی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیٹ میں اتر گئی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرے نہیں، انہوں نے ادھر ادھر دیکھا، انہیں وحشی دکھائی دیا۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ برچھی اپنے جسم میں لیے ہوئے وحشی کی طرف دوڑ پڑے۔ وحشی جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا رہا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4-5 قدم چل کر گر پڑے۔ وحشی ان کے جسم کو ہلا کر دیکھ رہا تھا۔ جب جسم کی حرکت بند ہو گئی تو وحشی ان تک آیا، وہ شہید ہو چکے تھے۔ وحشی نے ان کے جسم سے برچھی نکالی اور چلا گیا۔ اب وہ ابو سفیان کی بیوی ہندہ اور اپنے آقا کو ڈھونڈنے لگا۔ خالد کو وہ مارکا یاد آ رہا تھا، اس کے دل پر بوجھ سا پڑتا جا رہا تھا، اس کا گھوڑا چلا جا رہا تھا۔ خالد کو یاد آیا کہ وہ مارکے کا انتظار کرنے کے لیے ایک بلند جگہ پر چڑھ گیا تھا۔ اسے مسلمان عورتیں نظر آئی تھی۔ مسلمان اپنے جن زخمیوں کو پیچھے لاتے انہیں عورتیں سنبھال لیتی تھی، ان کی مرہم پٹی کرتی تھی اور انہیں پانی پلاتی تھی۔ مسلمانوں کے ساتھ 14 عورتیں تھیں، جن میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی۔ پھر یوں ہوا کہ مسلمانوں کی کم تعداد کفار پر غالب آ گئی۔ قریش کا پرچم کئی بار گرا، آخر میں ایک غلام نے پرچم اٹھا کر اونچا کیا، لیکن وہ بھی مارا گیا۔ پھر مسلمانوں نے قریش کو پرچم اٹھانے کی مہلت نہ دی۔ قریش کے جذبے جواب دے گئے تھے۔ خالد نے ان کو ہارتے ہوئے دیکھا اور یہ بھی دیکھا کہ مسلمان ان کا پیچھا کر رہے ہیں۔ قریش اپنے خیمے میں بھی نہ ٹھہرے اور اپنے مال و اسباب کو چھوڑ کر افراتفری کے عالم میں بھاگ گئے، یہاں سے جنگ کے بعد کا مرحلہ شروع ہو گیا۔ مسلمانوں نے فتح کی خوشی میں اور انتقامی جذبے کے تحت قریش کے خیموں کو لوٹنا شروع کر دیا اور فتح کے نعرے لگانے لگے۔ قریش ایسے بوکھلا کر بھاگے کہ انہیں اپنی عورتوں کا بھی خیال نہ رہا، وہ پیدل ہی بھاگے جا رہے تھے، لیکن مسلمانوں نے ان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ قریش کے گھڑ سواروں کے ایک دستے کا کمانڈر اکرمہ اور دوسرے کا کمانڈر خالد تھا۔ انہیں مسلمانوں کے پہلو پر حملہ کرنا تھا، مگر جنگ کا پاسا بہت بری طریقے سے پلٹ گیا تھا۔ اکرمہ اور خالد نے پھر بھی اپنے سواروں کو وہیں روک کے رکھا جہاں انہیں تیاری کی حالت میں کھڑا کیا گیا تھا۔ خالد کو اس کیفیت میں بھی توقع تھی کہ وہ شکست کو فتح میں بدل دے گا، لیکن جس راستے سے اسے گزرنا تھا وہاں مسلمان تیر انداز کھڑے تھے۔ ان مسلمان تیر اندازوں نے اپنی بلند پوزیشن سے دیکھا کہ قریش بھاگ رہے ہیں اور ان کے ساتھی مال غنیمت جمع کر رہے ہیں، تو وہ پھر اپنی جگہ چھوڑنے لگے۔ ان کے کمانڈر حضرت عبداللہ بن جبیر نے انہیں کہا کہ اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی عدلی نہ کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر یہاں سے کوئی نہ ہٹے، جنگ ختم ہو گئی ہے۔ تیر اندازوں نے شور مچاتے ہوئے پہاڑی سے اترنے لگے۔ مال غنیمت، فتح ہماری ہے۔ عبداللہ بن جبیر کے ساتھ صرف 9 تیر انداز رہ گئے تھے۔ خالد نے یہ منظر دیکھا تو اسے ایسے لگا جیسے وہ خواب دیکھ رہا ہو، وہ یہی چاہتا تھا۔ وہ تیر اندازوں کو دیکھ رہا تھا۔ جب وہ قریش کے کیمپ میں پہنچ گئے تو اس نے اس پہاڑی پر حملہ کر دیا جہاں عبداللہ بن جبیر اور ان کے 9 تیر انداز رہ گئے تھے۔ خالد انہیں نظر انداز بھی کر سکتا تھا، لیکن ان سے وہ انتقام لینا چاہتا تھا۔ اس کے گھڑ سوار پہاڑی پر چڑھتے جا رہے تھے اور اوپر سے تیر انداز تیر برساتے جا رہے تھے۔ اکرمہ نے خالد کو حملہ کرتے دیکھا تو وہ بھی اپنے سواروں کو وہیں لے آیا اور اس کے گھوڑے ہر طرف سے اوپر چڑھنے لگے۔ سواروں کے پاس بھی تیر کمان تھے، وہ اوپر کو تیر چلا رہے تھے، لیکن اتنے گھڑ سواروں کو روکنا اوپر والوں کے لیے ممکن نہیں تھا۔ سوار اوپر چلے گئے، تیر انداز آمنے سامنے کی لڑائی لڑنے لگے اور سب زخمی ہو کر گرے۔ خالد نے زخمیوں کو پہاڑی سے نیچے پھینک دیا۔ عبداللہ بن جبیر بھی شہید ہو گئے۔ وہاں سے خالد اور اکرمہ نے اپنے گھڑ سواروں کو اتارا اور اس مقام پر آ گئے جہاں سے مسلمانوں نے لڑائی کی شروعات کی تھی۔ خالد کے حکم پر دونوں نے مل کر مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ مسلمان لڑنے کی حالت میں نہیں تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کی کچھ تعداد کو اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا۔ یہ مجاہدین گھڑ سواروں سے مقابلے میں ڈٹ گئے۔ قریش کے ساتھ جو عورتیں آئی تھی وہ بھی بھاگ گئی تھی، لیکن عمرہ نام کی ایک عورت وہیں کہیں چھپ گئی تھی۔ اس نے جب قریش کے گھڑ سواروں کو مسلمانوں پر حملہ کرتے دیکھا تو اسے قریش کا پرچم زمین پر پڑا نظر آیا۔ اس عورت نے پرچم اٹھا کر اوپر کر دیا۔ ابو سفیان نے اپنے بھاگتے ہوئے پیدل فوجیوں پر قابو پا لیا تھا۔ اس نے ادھر دیکھا تو اپنا پرچم لہراتا ہوا نظر آ گیا۔ اس نے حبل زندہ باد کے نعرے لگائے اور پیدل کو واپس لے کر مسلمانوں کے گھیرے میں لے لیا۔ خالد کو وہ وقت یاد آ رہا تھا، وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ آج 4 برس بعد مدینہ جا رہا تھا۔ اس کے ذہن پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلبہ تھا۔